नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 113। इसमें अज़ीज़ सामियात दो गिरोह हैं, यहूदी और नुसरानी। अब ये दोनों गिरोह पहले चूँकि नबूवत और रिसालत यहूद में थी, फिर अल्लाह ताला ने यहूद से लेके नसारा को दे दी। अब इनका एक ही किबला था, बैतुल मुक़द्दस। अब हज़रत मरियम रज़ियल्लाहु अन्हा जब बैतुल मुक़द्दस की मशरक़ी जानिब में क़ियाम पज़ीर हो गई तो ईसाइयों ने अपना हिस्सा मशरक़ी जानिब को बना लिया, तो यहूद ने अपना हिस्सा मगरबी जानिब को बना लिया। ये दोनों आपस में बहुत ही लड़ते थे और हसद में एक दूसरे से बहुत ज़्यादा हसद करते थे एक दूसरे से। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद, मबूस होने के बाद ये दोनों गिरोह आपस में मिल गए। हालांकि ये एक दूसरे से हसद में बहुत बढ़ चुके थे, लेकिन ये अल्लाह के रसूल के मुकाबले में एक दूसरे के साथ हो गए। फिर ये कहने लगे कि अल्लाह के रसूल या तो यहूदी बन जाए या नुसरानी बन जाए। ये क्या इन्होंने एक नया दीन ईजाद कर लिया है। तो यहाँ से आज हम पढ़ते हैं वकालतिल यहूद लैसत नसारा अला शैउन, और यहूदी कहते हैं कि नसारा कुछ भी नहीं है, यानी किसी दीन पर भी नहीं है। वकालत नसारा, और नसारा कहते हैं लैसतिल यहूदु अला शैउन के यहूदी यानी किसी दीन पर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, इनकी कोई भी असल हकीकत नहीं है। वह हम यतलूनल किताब, हालांकि ये एक ही किताब यानी तौरात को पढ़ते हैं। कज़ाली का इसी तरह काल अल्लाज़ीना कहा उन लोगों ने ला यालमूना जो कुछ नहीं जानते थे, मिसला कौलहिम इन जैसी बातें, यानी जिनके पास किताब नहीं आई थी उन्होंने भी ऐसी ही बातें की थी जो जिनको किताब मिल चुकी है, जिस तरह वो बातें कर रहे हैं। फ़ल्लाहु यहकुमु बैनहुम, बस अल्लाह फ़ैसला करेगा इनके दरमियान यौमल क़ियामत, क़यामत के दिन, फ़ीमा कानू फ़ीह यख्तालिफ़ून, उन बातों में जिनमें ये इख्तलाफ करते हैं। यानी वो कहते थे यहूदी बन जाओ तो कामयाब हो जाओगे, वो कहते थे नुसरानी बन जाओ तो कामयाब हो जाओगे। वो कहते थे इब्राहिम हमारे हैं, वो कहते थे इब्राहिम हमारे हैं। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिद अल्लाह, और उस शख्स से ज़्यादा ज़ालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह की मस्जिदों से मन्ना करे, अल्लाह की मस्जिदों में जाने से रोके। आन यूज़ करा फ़ी हस्महू, के इसमें अल्लाह के नाम का ज़िक्र किया जाए इन मस्जिदों में। और उस शख्स से ज़्यादा ज़ालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह की मस्जिदों से रोके कि उसका ज़िक्र करने से, यानी अल्लाह का ज़िक्र करने से इन मस्जिदों में वसा आफ़ी खराबिहा, और कोशिश करें इन मस्जिदों को वैरान करने की। उलाई का मा काना लहुम, ऐसे लोग नहीं हैं इनके लिए, अन यदखुलूहा, कि ये दाखिल हूँ अल्लाह की मस्जिदों में, इला खाइफिन, मगर डरते डरते। लहुम फ़ी दुनिया खिज़्युन, इनके लिए तो दुनिया में भी रुसवाई होगी। वालहुम फ़िल आखिरत अज़ाबुन अज़ीम, और इनके लिए आखिरत में बहुत बड़ा अज़ाब होगा। अब इसकी भी दो आ रहे हैं, यानी एक गिरोह कहता है कि ये ईसाई थे जिन्होंने यहूदियों को रोका था। ईसाई रोम के बादशाह से मिल गए थे और यहूदियों को मस्जिद में इबादत करने से रोक दिया था, और उसके यानी वैरान करने पे दर पे आ गए थे। दूसरा गिरोह कहता है कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में मुशरिक नहीं आने देते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में मौजूद थे उस वक्त भी, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत उसके मौके सुलह हुदैबिया के मौके पर उम्रा करने के लिए आए, तो उस वक्त भी इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसमें उम्रे करने की इजाज़त नहीं दी, नहीं आने दिया। तो इसके रिज़ल्ट में यानी सुलह हुदैबिया पेश आया। अब अल्लाह फरमाया ऐसे लोग मस्जिदों में दाखिल ही ना हों अल्लाह की मस्जिदों में, मगर डरते डरते। इन्हें क्या हक़ पहुँचता है कि अल्लाह की मस्जिदों को वैरान करने से, रोकने से। हालांकि हरम पाक हर एक के लिए खुला हुआ है, कभी किसी के लिए बंद नहीं हुआ। वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिबु। अब अगर पहले ग्रुप के मुताबिक देखा जाए तो एक हिस्सा ईसाइयों ने मशरिक़ को पकड़ा हुआ था बैतुल मुक़द्दस के, दूसरा मग़रिब यहूदियों ने। अल्लाह फरमा रहा है मशरिक़ भी अल्लाह का है और मग़रिब भी अल्लाह का है। फ़अैनमा तवल्लू, तो वल्लू, पस तुम जहाँ भी फिरोगे, फसम्मा वजहुल्लाह, पस अल्लाह ही को पाओगे। पस तुम अपना रुख, अपना चेहरा जहाँ भी फिरोगे, वजहुल्लाह, अल्लाह को पाओगे। यानी ये नहीं है कि अल्लाह मशरिक़ में बैठा हुआ है या मग़रिब में बैठा हुआ है, अल्लाह तो हर जगह मौजूद है। अच्छा जी, तो अल्लाह ही को पाओगे। इन अल्लाह वासिउन अलीम, बेशक अल्लाह वसी इल्म वाला है, यानी अल्लाह की इल्म की आगाही वसअत बहुत ज़्यादा है।
وقالوا اتخذ اللہ ولدا، نعوذ باللہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، سبحانہ وہ تو پاک ہے۔ یعنی عیسائی کہتے تھے کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اس طرح یہودی کہتے تھے نزیر نبن اللہ، نعوذ باللہ حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں۔ اللہ فرما رہا ہے یہ یعنی وقالوا اتخذ اللہ ولدا، نعوذ باللہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، سبحانہ وہ تو پاک ہے، بل یعنی اولاد جیسی چیزوں سے، بل لہ ما فی السماوات والارض، بلکہ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے۔ یعنی اللہ چاہے اگر اولاد بنانا چاہتا تو چن لیتا، کیونکہ ہر چیز ہے ہی اسی کی، مالک وہی ہے، کلہ قانتون، ہر چیز اسی کی ہی فرما بردار ہے۔ بے شک بدیع السماوات والارض، اسی نے ہی ابتدا کی، پیدا کیا آسمانوں کو اور زمینوں کو، وَإِذَا قَضَىٰ أَمْرًا، اور جب بھی وہ فیصلہ کرتا ہے کسی کام کا، فَإِنَّمَا، بے شک یقولو وہ فرماتا ہے، لہو اس کام سے کن ہو جا، فَیَکُن تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یعنی اللہ کو کیا ضرورت ہے اولاد کی؟ وہ تو انسان ہوتا ہے جسے کمزور ہوتا ہے، جسے ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، اپنے ایک وزیر کی، مددگار کی ضرورت ہوتی ہے، اپنی ایک پشت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے اللہ کا تو کہنا بھی اس طرح ہوتا ہے، جب بھی وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو کن کہتا ہے، فَیَکُن تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ، اور کہتے ہیں وہ لوگ جو کچھ بھی علم نہیں رکھتے، کچھ بھی نہیں جانتے، لولا یکلمون اللہ ہم سے کیوں نہیں کلام کرتا، او تاتینا آیات، یا ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں لے آتا، کذالک اسی طرح قال الذین کہا ان لوگوں نے، من قبلہم جو ان سے پہلے تھے، مثل قولہم ان جیسی باتیں، تشابہت قلوبہم ملتے جلتے ہیں ان کے دل، قد بین الآیات یقیناً اللہ نے کھول کے بیان کر دی اپنی آیات اس قوم کے لیے جو یقین رکھتی ہو۔ یعنی یہ مکہ کے مشرک لوگ تھے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ اللہ آپ سے کیوں یعنی وحی کے ذریعے سے بات کرتے ہیں، ہمیں ڈائریکٹ کیوں نہیں کہہ دیتے، ڈائریکٹ ہمیں کوئی نشانی کیوں نہیں دکھا دیتے۔ اللہ آگے فرما رہا ہے ان ارسلنا کا بالحق، بے شک ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ وسلم کو بھیجا، بالحق حق کے ساتھ، سچ کے ساتھ، بشیروں و نذیرہ خوشخبری دینے کے لیے اور ڈرانے کے لیے، وَلَا تُسْأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، آپ سے نہیں پوچھا جائے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جہنمیوں کے بارے میں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری بھی دے دیں جنت کی اور ڈرا بھی دیں، اب اگر اس کے باوجود یہ جہنم میں آ گئے تو آپ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ کیوں جہنم میں آئے ہوئے ہیں۔ وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے ہرگز نہیں راضی ہوں گے، نہ یہودی، ولا نصارہ، اور نہ ہی نصارہ یعنی عیسائی، حتیٰ تتبع ملتہم، جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیروی نہ کریں ان کے طریقے کی۔ قل کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، اِنَّ ہُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ، بے شک ہدایت تو وہ ہے جو اللہ ہدایت دیتا ہے، یعنی یہ تو اللہ کی دی ہوئی ہدایت ہے، ہدایت تو وہ ہے جو اللہ ہدایت دیتا ہے۔ والا ان اتبعت اہواءہم، اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پیروی کر لی، اہواءہم ان کی خواہشات کی، بعد الذی اس کے بعد، جاءک من العلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم بھی آ چکا، ما لک من اللہ من ولی ولا نصیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں ہوگا اللہ سے کوئی بھی بچانے، نہ کوئی دوست اور نہ ہی کوئی مددگار۔ الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی یعنی تورات، الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی، یتلونہ وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، حق کا تلاوت ہی، اس طرح جس طرح تلاوت کرنے کا حق ہے۔ اللہ اکبر۔ اولئک یؤمنون بہ، یہی لوگ ہیں جو اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، یعنی یہ ان کے یہودی یا عیسائیوں میں سے جو اپنی تورات کو بھی اس کے ایسے ہی پڑھتے تھے جس طرح پڑھنے کا حق تھا۔ اولئک یؤمنون بہ، یہی لوگ ہیں بہ جو اس کتاب، اس قرآن پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ وَمَن یکفر بہ، اور جو بھی کفر کرے گا اس قرآن کا، فَأُولَئِکَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، یہی لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں، یہی لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے یا خسارہ پانے والوں میں سے ہوں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔